बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। करबला का वाक़या तारीख़ का दर्दनाक वाक़या है। ये हक़ और बातिल का मार्का था। यज़ीद ज़ुल्म का पुतला है। हुसैन अलैहिस्सलाम सब्र का पेकर हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 5 शअबान 4 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। हज़रत हसन और हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम को जन्नती नौजवानों का सरदार बनाया गया। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त ही आपकी शहादत की खबर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले ही मिल चुकी थी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों नवासों से बेहद मोहब्बत करते थे। यज़ीद बहुत ही बदकार, फासिक और बेदीन इंसान था। तख़्त पर बैठते ही उसने अपनी बैत के लिए अपने आदमियों को अतराफ़ के ममालिक में भेजा कि लोगों को कहो मेरी बैत करें। जब यज़ीद का एक आदमी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और कहा कि आप यज़ीद के हाथ पर बैत करें, तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यज़ीद के जबर और जुल्म की वजह से बैत के लिए इनकार कर दिया। यज़ीद की बैत सिर्फ़ अहले शाम ने ही की थी, जहां वो तख्ते नशीन था। अहले कूफा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने यहाँ बुलाने के लिए दरख्वास्तें भेजते रहे कि आप हमारे पास आ जाएं, लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें इनकार कर दिया। जब अहले कूफा ने आपको बहुत बुलाया तो आपने उनके इसरार पर अपने चचाज़ाद भाई मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कूफा जाने का हुक्म दिया कि आप वहाँ जाएं और मुझे वहाँ के हालात से वाकिफ़ करें। मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब कूफा के लिए रवाना हुए तो आपके साथ आपके 2 बेटे भी मौजूद थे। कूफा पहुंचकर 1000 लोगों ने आपके दस्ते मुबारक पर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बैत की। ये सब हालात देखकर मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इत्तला की कि यहाँ सब हालात ठीक हैं, आप यहाँ तशरीफ़ ला सकते हैं। अम्मारा बिन वलीद ने यज़ीद को ख़बर दी कि मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने 2 बेटों के साथ यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। ये सुनते ही यज़ीद ने अब्दुल्ला बिन ज़ियाद को कूफा रवाना कर दिया ताकि यहाँ के हालात से यज़ीद को वाकिफ़ करे। अब्दुल्ला बहुत ही मक्कार और बुरा शख्स था। ये शख्स कूफा में हिजाजियों का लिबास पहनकर दाखिल हुआ ताकि वहाँ कोई भी शख्स इसे पहचान ना सके, लेकिन जैसे ही इसकी हकीकत लोगों पर ज़ाहिर हुई तो इसने कूफा के लोगों को यज़ीद के जुल्म से डराया, धमकाया ताकि ये कौम मुंतशिर हो जाए, और फिर ऐसा ही हुआ। अब्दुल्ला अपनी चाल में कामयाब हो गया और कुछ लोगों को यज़ीद के डर से अपनी तरफ कर लिया। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ इस वक्त भी लोगों का लश्कर मौजूद था। आप अगर उन्हें इजाज़त देते तो वो यज़ीद के लोगों को हरा देते, लेकिन आपने उन्हें इनकार कर दिया क्योंकि आप नहीं चाहते थे कि मुसलमानों की खून रेज़ी हो। अब्दुल्ला बिन ज़ियाद ने उन सब लोगों को भी धमकाया। तो फिर मगरिब के बाद हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ उनके फ़र्जंद के अलावा कोई भी शख्स बाकी ना रहा। उसी वक्त कुछ लोगों ने आप पर तलवारों का वार कर दिया तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और आपके दोनों फ़र्जंद शहीद हो गए। इसके बाद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कूफा रवाना होने की तैयारी करने लगे। वहाँ पहुँचने से पहले ही आपको कूफा की हालत की खबर मिल चुकी थी और किस चालाकी से हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके शहजादों को शहीद किया गया।
حضرت امام حسین علیہ السلام کوفہ داخل ہوتے ہی وہاں کے لوگوں سے مخاطب ہوئے کہ میں یہاں تم لوگوں کے خطوط پڑھ کر آیا ہوں، اگر تم لوگ انکار کر دو تو میں ابھی واپس چلا جاؤں گا۔ لیکن ان لوگوں کے اصرار نے آپ کو کوفہ سے کربلا کے میدان میں پیش کر دیا۔ یزید نے دوبارہ آپ کو بیعت کرنے کی درخواست کی تو آپ نے پھر سے اسے انکار کر دیا۔ یہ سن کر یزید کو بہت غصہ آیا اور اس نے جنگ کا اعلان کر دیا۔ کربلا کے موقع پر بچے، بوڑھے اور عورتیں سب لوگ شامل تھے۔ ان یزیدیوں نے 7 محرم الحرام کو خاندان رسالت پر پانی بند کر دیا تھا اور 10 محرم تک سب کو بھوکا پیاسا رکھا تاکہ حضرت امام حسین علیہ السلام یزید کی بیعت کر لیں، پر اس وقت بھی آپ علیہ السلام نے صاف انکار کر دیا۔ 10 محرم الحرام کے قیامت خیز دن کا سورج طلوع ہوا، جمعے کا دن تھا۔ آپ نے نماز جمعہ ادا کیا اور اپنے خیمے میں تشریف لے گئے، لیکن اب تک خاندان رسالت بھوکے تھے۔ تیز دھوپ، گرم ریت، شدید پیاس، لیکن آپ لوگوں نے سب کچھ برداشت کیا اور اس کے بعد یزید نے جنگ کا اعلان کر دیا۔ بہت سے بہادر اپنی بہادری دکھاتے ہوئے حضرت امام حسین علیہ السلام پر اپنی جان قربان کر کے اس دنیا فانی سے چلے گئے۔ جب سب لوگ شہید ہو گئے تو اس کے بعد حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دشمنوں پر حملہ آور ہو گئے، پر پیاس کی شدت اور تیر کے حملوں نے آپ کو زخموں سے چور کر دیا اور آپ وہیں شہید ہو گئے۔ اب حضرت امام حسین علیہ السلام سب کو سپرد خدا کر کے میدان میں داخل ہو گئے اور جوش میں آ کر سب دشمنوں کو لہو لہان کر دیا۔ اس کے بعد دشمنوں نے آپ کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور آپ پر تیر برسانے شروع کر دیے۔ گھوڑا زخمی ہو گیا، آپ کا نورانی جسم لہو لہان ہو گیا، آپ کو چکر آئے اور آپ شہید ہو کر زمین پر لیٹ گئے۔ خولی ابن یزید نے آگے بڑھ کر آپ کے سر مبارک کو تن سے جدا کر دیا۔ روایت ہے کہ جب حضرت امام حسین علیہ السلام شہید کیے گئے تو آسمان سے خون برسا تھا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنی جان کی فکر نہ کرتے ہوئے حق کو باطل سے جدا کیا اور بہادری کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ واقعہ کربلا کے بعد جب امام زین العابدین علیہ السلام کبھی بازار سے گزرتے تو کسائی اپنی دکانیں بند کر دیتے۔ اس واقعے کے بعد آپ علیہ السلام کبھی نہیں مسکرائے، ہر وقت روتے رہتے تھے۔ کسی نے بولا کہ امام علیہ السلام اتنا مت رویا کریں، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، حضرت یعقوب علیہ السلام کا ایک یوسف گم ہوا تھا اور رو رو کر ان کی بینائی چلی گئی تھی، لیکن میرا تو پورا خاندان ہی میرے سامنے ذبح کیا گیا، تو میں کیسے مسکراؤں؟ اس واقعے کے پیچھے ہمارے لیے حق، صبر اور بہت سے سبق ہیں اگر ہم سمجھیں۔